बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद। और ज़िंदगी ने फिर से एक बार दी मोहलत आपसे रूबरू और हम कलाम होने के लिए। नवंबर के तीसरे हफ्ते में मैं आपको जी आया नू कहती हूँ। ज़िंदगी भी हर नया दिन याद रखिए, ज़िंदगी की तरफ से एक मोहलत है और एक वार्निंग भी है। इस नोट के साथ जब जीना शुरू करेंगे, ज़िंदगी आसान लगनी शुरू हो जाएगी। मुझे इतना अफसोस होता है जब आजकल के छोटे छोटे बच्चे, जिनको ना मुकम्मल शऊर है ना मुकम्मल आगही है, जब वो ये कहते हैं कि अल्लाह ने हमें क्यों पैदा किया, इतनी मुश्किल ज़िंदगी, या मेरे रब। ये वो बच्चे हैं जो भी पैम्पर्ड ज़िंदगियां गुजार रहे हैं। वो ज़िंदगी के नाशुक्रापन, हमारी सबसे बड़ी बीमारी जो आज के दौर में बन चुकी है, वो है हमारा थैंकलेस होना, हमारा नाशुक्रापन होना। इसको ख़त्म करना पड़ेगा। याद रखिए कि शुक्रगुजारी से नेमतें बढ़ती हैं और नाशुक्रेपन से जो है वो ज़िंदगी भी सफोकेट होती है और ज़िंदगी आपके लिए मुश्किल भी होती है। सबसे पहले छोटा सा इंट्रोडक्शन अपने नए ज्वाइन करने वालों के लिए। मेरा नाम सामिया खान है। खुदा ने मुझे 4 महदूद से नॉलेजेस दिए हैं। एस्ट्रोलॉजी यानी सितारा शनासी, पामिस्ट्री हाथों का इल्म, इसकी भी एक दलील है, एक लॉजिक है। न्यूमरोलॉजी इल्मुल अदाद। चौथा मेरा इल्म है कार्ड्स, आम पत्ते हैं ये, और ये एक ईरानी इल्म है। ये जब आप मुझसे मिलते हैं तब मैं इनसे आपके लिए मदद लेती हूँ। कैसे मुझ तक पहुँचना है, हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान, ये नंबर जो स्क्रीन के ऊपर है, इस नंबर के अलावा कोई और मीडियम नहीं है मुझ तक आने का। वाहिद ये नंबर है जो आपके और मेरे दरमियान में ब्रिज बन सकता है। आप इस पे मैसेज छोड़ दीजिए। अगर आपको टेलीफोन अपॉइंटमेंट चाहिए तो भी, अगर आप विज़िट करना चाहते हैं तो भी, दोनों तरह की इंफॉर्मेशंस आपके साथ शेयर कर ली जाएंगी। विज़िटिंग आवर्स जो है आपको बता दिए जाएंगे। वेंसडे थर्सडे में विज़िटिंग आवर्स बनाए जाते हैं। फ्राइडे टोटल क्लाइंट्स, फ़ोन क्लाइंट्स का दिन होता है। इसके अलावा भी फ़ोन क्लाइंट्स में, क्योंकि दुनिया भर में क्लाइंट है मेरे रब के फजल से, तो वो मैं किसी ना किसी तरीके से उनको मैनेज कर रही होती हूँ। तो जो है प्लीज़ जो है इस नंबर के अलावा अगर आप किसी और मीडियम पे, आपको ये जो पूरा नंबर है, अगर आपने एक डिजिट भी आगे पीछे किया और किसी ने आपको बेवकूफ़ बनाया तो फिर इदारा ज़िम्मेदार नहीं है। 0302 मेरे ही नाम से ये नंबर है। 4447771 ये नंबर है और ये कोड है। बाहर से जो लोग मिलाएंगे वो ऑब्वियसली 0092 को साथ मिलाएंगे और इसी तरह ही मुझ तक पहुंचा जाएगा। यही तरीका है मुझ तक आने का। प्लीज़ किसी के हाथों आपने बेवकूफ़ नहीं बनना। मुझे दिल की गहराइयों से दुख होता है जब कोई आपको बेवकूफ़ बनाता है। दूसरी बात, जो लोग ये सोचते हैं कि जी ये काम शिर्क है, हम शिर्क कर रहे हैं, तो शिर्क की डेफिनेशन याद रखिएगा। जब आप किस्मत को बदलने की बात करते हैं तावीज़ धागों के ज़रिए और जादू टोनों के ज़रिए, शिर्क वहाँ पे आता है। और अल्लाह माफ़ी दे, ये जुर्म करने वाला चाहे वो जादू करवा रहा है या उसका उतारा करवा रहा है, दोनों ईमान से खारिज हैं। क्योंकि इन चीज़ों से बचने के लिए हमारे कुरान पाक में हर तरह की तफसीलात से हमें आगाह कर दिया गया है। दूरी की रीज़न की वजह से हम इन बिद्दतों में ज़्यादा पड़ रहे हैं। मेरा काम सिर्फ इतना जितना महकमा मौसमियात प्रेडिक्शन कर रहा होता है आपके लिए कि मौसम ख़राब है, समझ के चलो। ये गाइड लाइन है, एक साइंस है, एक हिसाब किताब है। आगही लेना जुर्म नहीं है और अक्लमंदों के लिए निशानियाँ हैं। ये भी कुरान पाक के अंदर की आयत ही हमें कहती है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुशामदीद आप लोगों को। जोन बी के 4 सितारों के साथ जी आया नो। जोन बी का पहला सितारा बुर्ज लियो यानी कि बुर्ज असद। उर्दू में जिनके नाम मीम से, इंग्लिश में जिनके नाम एम, मोईद वाला एम, मोहब्बत वाला एम से जिनके नाम शुरू होते हैं, वो भी इस जो है सितारे से अपने लिए गाइडलाइन ले सकते हैं। अब हम देखते हैं कि नवंबर के 3rd वीक में मेरे प्यारे लियोज़ के लिए क्या मैसेज इन स्टोर है। शुक्र है अल्लाह का लियोज़, आपका जो सितारे की मूव है
آپ کے کیریئر ہاؤس کی طرف ہے. 15 نومبر سے لے کے 22 نومبر تک ستارہ جو ہے وہ آپ کی سپورٹ میں چل رہا ہے. جو کام کرنا چاہتے ہیں، جو اہم کام ہے، پیپر ورک سے ریلیٹڈ ہیں، جو لیوز اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بھی ستارہ سپورٹ کرے گا اس وقت میں. 18 اور 19 میں بھی کام کوئی ہونے کی خبر بھی آ سکتی ہے، اور ان میں دعاؤں کی ساتھ کا وقت بھی ہے. اپنے لیے دعا بھی کیجیے گا تاکہ اللہ پاک جو ہے وہ آپ کو پازیٹیو خبر انشاءاللہ آئے. صرف یہ ایک چیز ہے کہ 20th 21 یا 22 نومبر ان 3 دنوں میں کسی پہ ایسی تھوڑی انسیکیورٹی ہو سکتی ہے کسی دوست کو لے کے، لیکن ڈونٹ بی ججمنٹل. ہو سکتا ہے کہ یہ ٹائم تھوڑا سا خرابی کر رہا ہو، لیکن آپ نے اس پہ بالکل ججمنٹل نہیں ہونا، آپ نے اس پہ بالکل بھی پریشان نہیں ہونا، کیونکہ یہاں سے لے کے ستارے کی جو پوزیشن ہے وہ آپ کی فیور میں چل رہی ہے. 15 سے لے کے 22 نومبر تک ستارہ مکمل آپ کی سپورٹ میں چلتا ہوا نظر آ رہا ہے. پھر ہم آگے دیکھتے ہیں کہ ماشاءاللہ لیوز اس وقت اللہ کرے کہ آپ کا جو ہوم لینڈ ہے، آپ کا جو فیملی ہاؤس ہے، آپ کے پیرنٹس، آپ کے بہن بھائی، آپ کو ایک سکون کی فیل آ رہی ہے. اور یہ بہت عرصے کے بعد ستارے نے آپ کے ہوم لینڈ میں ایک مبارک خط قدم رکھے ہیں. تو انشاءاللہ یہ ٹائم جو ہے یہ رشتوں کو آپس میں پازیٹیولی جوڑے گا بھی. اور اس وقت ستارہ جو ہے انشاءاللہ آپ کے گھر میں ایک سکون کی خبر بھی دیتا ہے. جو لوگ گھر کو کوئی ری ڈو کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ جب ونٹر آتا ہے تو یوزیلی آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ اپنے گھر کو تھوڑا کوزی بنائیں، اس کی ڈیکور کے اوپر کام کریں، تو جو ہے اس وقت ستارہ وہاں پہ آپ کے لیے بہتری کی انڈیکیشن دیتا ہے. آپ کے ہوم لینڈ کے اندر جو ہے آپ ری ڈو بھی کر سکتے ہیں، گھر والوں کے ساتھ بہتر وقت کوالٹی ٹائم گزاریے، کیونکہ اس وقت تو ستارے کی پوزیشن آپ کی فیور میں ہے. لو لائف میں ابھی بھی ذرا سی وہ ہے ٹھنڈک ہے، یا انسیکیورٹی ہو سکتی ہے ریگارڈنگ رومانس اور آپ کے بچوں کے جو معاملات ہیں، لیکن وری کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے مشکل ترین وقت اپنا کاٹ لیا ہے، اگلے سال میں کمپنسیشن ملے گا. جو لوگ بچوں سے ریلیٹڈ معاملات سالو کرنا چاہتے ہیں، جو لوگ اپنے رومانس میں مایوسی دیکھ رہے تھے، تو انشاءاللہ 2022 آپ کو کمپنسیٹ کرے گا ان ٹائمنگز میں. پھر اس وقت شکر ہے جاب ایریا بھی ٹھیک ہے اللہ کے حکم سے، اور آپ کا ہیلتھ ایریا بھی ٹھیک ہے. یہاں تک کہ ملازمین کا سکھ بھی میرا رب آپ کو اس وقت دے گا، اور آپ کو جو ہے آپ کے جو کولیگز ہوتے ہیں وہ بھی اس وقت آپ کے لیے ہمیں کوپریٹو نظر آتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ستارے کی جو پوزیشن ہے ان سارے معاملات میں آپ کی فیور میں ہے. اب ہم آگئے ہم آپ کے ریلیشن شپ ہاؤس میں، چاہے وہ بزنس ریلیشن شپ ہے لیوز، چاہے وہ آپ کی ازدواجی زندگی ہے. میں آپ کو بہت پیچھے ڈراتی رہی، سمجھداری سے وقت کو کھینچیے، سمجھداری سے کھینچیے، کیونکہ اب وہ ٹائم آئے گا کہ آپ کے پارٹنر کو آپ کی جینوئنلی قدر آئے گی. کبھی ہوتا ہے نا انسان جو ہے وہ اپنے رشتوں کی وہ قدر نہیں کر پاتا، اپنی غفلت میں ہم پڑ جاتے ہیں. لیکن یہ وہ ٹائم ہے کہ اللہ کرے کہ آپ کا بزنس پارٹنر ہو یا آپ کا لائف پارٹنر ہو، آپ کو کمپنسیٹ کرے جو تکلیف آپ نے ریسنٹ پاسٹ میں برداشت کی، ان کے رویوں کی، یا ان کے کوئی معاملات ایسے تھے جو آپ کو پریشان کر رہے تھے. تو ستارہ اب وہاں پہ جینوئنلی آپ کی سپورٹ کے اندر ہے. تو میری دعا بھی آپ کے لیے لیوز یہاں پہ موجود ہے. دوستیاں انشاءاللہ آپ کے لیے بینیفیشل رہیں گی، دوستیوں والا ہاؤس آپ کے لیے کوزی رہے گا. وہاں پہ ستارہ ہمیں کہتا ہے کہ آپ کے لیے جو حالات ہیں وہ پازیٹیو ہیں. کوئی دنیاوی ڈیزائر جس کی آپ کی خواہش ہے، ابھی بھی ٹائم باقی ہے کہ اللہ وہ پوری کر سکتا ہے. اور خواہش کی کوشش کرتے رہیے، کسی وقت بھی کوشش برابر ہو جائے گی اینڈ یو ول گیٹ واٹ یو وانٹ. اللہ کرے اور جو ہے آپ کو ایسا ہی ہو جیسا ہمیں ستارہ ڈائریکشن دے رہا ہے. مجھے سب سے زیادہ خوشی ہے، میں کہتی ہوں 2 خانے
آپ کے رشتے آپ کے ساتھ ٹھیک ہونا تو دنیا میں سفر کرنا آسان ہو جاتا ہے. اس وقت آپ کا ہوم لینڈ بھی پیسفل ہے. پیرنٹس، سبلنگز، ازدواجی زندگی یا کاروباری زندگی، تو یہ سارے معاملات جو ہیں اس وقت آپ کی فیور میں ہیں. تو اب یہ تھا جی ہمارے لیوز کا اس ہفتے کے ستاروں کا حال. اور جو ہے اب ہم چلتے ہیں زون بی کا دوسرا ستارہ ورگو یعنی کہ برج سنبلہ. اردو میں جن کے نام پے سے اور انگلش میں جن کے نام پی سے شروع ہوتے ہیں، اور اگر انہیں نہیں پتہ ان کی ڈیٹ آف برتھ سے کہ ان کا ستارہ کیا ہے، تو نام بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے جتنی آپ کی تاریخ پیدائش. تو اب ہم آتے ہیں ورگو کے ستارے کیا کہتے ہیں اس ہفتے کے. سب سے پہلے ہم دنوں کی بات کریں گے ورگوز، اور 15th 16th اینڈ 17th. کہیں سے پیسے بھی آ سکتے ہیں، لیکن آپ نے اوور کانفیڈنٹ ہو کے خرچنے کی پلاننگ ساتھ نہیں کرنی ہے. تھوڑا آپ نے ویٹ کرنا ہے، کیونکہ کہیں سے پیسوں کی خبر جو ہے وہ آپ کا موڈ بھی اچھا کرتی ہے اور آپ کے لیے حالات کو بھی بہتر کر رہی ہے. تو اللہ کرے ایسا ہی ہو. 18th 19th دعاؤں کی ساتھ بھی ہے ان حالات میں، اور اپنے لیے خاص دعا مانگیے گا، کیونکہ آپ کے تو ورگوز روحانی خانے کے اندر یہ ایگزالٹیشن ہوئے گی چاند کی، تو آپ کو تو ڈبل فائدہ ہو جائے گا، دنیاوی بھی اور آخرت کی دنیا میں بھی جو ہے. 20th 21st اینڈ 22nd نومبر بھی کریئر وائز بھی آپ کی سپورٹ میں ہے. اب میں اس کو اگر سم اپ کروں تو 15th سے لے کے نومبر کی 22nd آف نومبر تک آپ کوئی بھی ایسا کام جس میں مالی معاملات آپ نے حل کرنے ہیں، حل ہوں گے انشاءاللہ آپ کی فیور میں. ورگو اسٹوڈنٹس کے لیے بہتر ڈائریکشن انشاءاللہ بنے گی. اسی طرح وہ ورگوز جو مقدمات میں وکٹم ہیں یا مقدمات کو فائٹ کر رہے ہیں، یعنی ہمارے وکیل بھائی یا بہنیں، ان کو اس وقت ایسی ڈائریکشن ملے گی کہ وہ وننگ پوزیشن میں ان کو جاتے ہوئے اپنا آپ نظر آئے گا. کوئی ایسا کام جس میں دفتری کام انوالو ہے، پیپر ورک کا کام ہے، ویزا سے ریلیٹڈ کام ہے، انٹرنیشنل ٹریولنگ ہے، یا کوئی کریئر اپرچونٹی جو اب تک نہیں سمجھ آ رہی تھی، اب وہ ٹائم ہے جس میں آپ اسے لاک بھی کر سکتے ہیں، اسے گریب بھی کر سکتے ہیں. پہلے گریب کریں گے پھر ہی لاک کریں گے. تو جو ہے یہ ان سارے معاملات میں یہ ہفتہ آپ کا سپورٹیو ہفتہ ہے. اب ہم جاتے ہیں کہ ستارے کیا کہتے ہیں. وہ لوگ ورگوز جو شہر بدلنا چاہتے ہیں یا ٹریولنگ کرنا چاہتے ہیں ود ان دی کنٹری، اب ٹائم ان کے لیے مناسب ہے، اب ٹائم ان کے لیے فیوریبل ہے، وہ بالکل کر سکتے ہیں کیونکہ ستارہ ان کی سپورٹ میں ہے. اسی طرح جو رشتے ہیں وہ خاندانی ہیں یا سسرالی ہیں، اس وقت معاملات آپ کی سپورٹ میں نظر آتے ہیں، آپ کی فیور میں نظر آتے ہیں. ہاں، جو ہوم لینڈ کا ایریا ہے ورگوز، پیرنٹس ہو گئے، بہن بھائی ہو گئے، کوئی نہ کوئی پریشانی ان سے ریلیٹڈ جو ہے وہ نظر آتی ہے. اور اس وقت ورگوز اگر آپ گھر بدلنا چاہتے ہیں تو ناٹ اے گڈ ٹائم. گھر کو ریڈو کرنا چاہتے ہیں تو پلیز ویٹ کیجیے گا. اور میں خود بھی اس چیز کا بھی سوچ رہی تھی، تو جو ہے ابھی آپ نے ویٹ کرنا ہے. آپ نے نیکسٹ ایئر مڈ جنوری کے گزرنے کے بعد اب یہ کام کرنا ہے. اگر آپ گھر کے متعلق کوئی ایسے امپورٹنٹ ڈیسیجنس لینا چاہتے ہیں تو وہ ٹائم آپ کے لیے سپورٹیو بھی ہے، فیوریبل بھی ہے، کام بھی اچھے ہوں گے، ستارے کی آسانی بھی ہوگی. اور گھر میں گھر کا جو ایک ایریا ہوتا ہے اس میں سکون بھی ہے، اور رشتوں کی اسٹرینتھ بھی آپ کے ساتھ نظر آتی ہے. اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں جی. لو لائف میں بھی ستارہ آپ کا ٹھیک ہے، اس میں بھی ستارہ سپورٹیو ہے آپ کی، اور آپ کے بچوں سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں اس میں بھی ستارے کی سپورٹ ہمیں آپ کے لیے نظر آتی ہے. تو وہ وہاں پہ بھی ستارے کی پوزیشن آپ کی فیور میں ہے. آپ کی لو لائف میں بھی کوئی نیو کلک بھی ہو سکتا ہے، یا پرانا رشتہ آپ کے عین مطابق بھی ہو سکتا ہے. بچوں سے ریلیٹڈ ستارہ بھی جو ہے وہ آپ کی فیور میں ہے. سب سے اچھی چیز جو مجھے آپ کے لیے خوشی ہے، آپ کا جاب ایریا اچھا ہونے جا رہا ہے. آپ کا جاب ایریا میں ستارہ جو ہے وہ آپ کی سپورٹ میں آ گیا ہے یا آ چکا ہے.
हेल्थ एरिया में भी सितारा आपकी सपोर्ट में है, लेकिन एक चीज़ हो सकती है वर्गोस के वज़न पुट ऑन करने की टेंडेंसी आ जाएगी, उसको फिर आपने ज़रा सा कंट्रोल करना है, क्योंकि वो टेंडेंसी यहाँ पे ज़रा नज़र आती है कि आपके अंदर आ सकती है। और मुलाजमीन का सुकून भी शामिल हाल इंशाल्लाह रहेगा, चाहे मातहत मुलाजमीन है या आपका होम स्टाफ जो आपकी हेल्प होता है वो भी जो इस वक्त जेन्युइनली आपकी हेल्प बनेंगे। फिर हम जो सेकंड चीज़ देख रहे हैं, जो आपके आसपास आपके साथ काम करने वाले लोग हैं, इस वक्त उनका भी ताउन आपको इंशाल्लाह मिलेगा। और जो है यहाँ भी सितारे की पोजीशन ठीक है, हेल्थ बेहतर हो जाएगी। अगर आप कॉन्शियस हो गए अपनी हेल्थ को लेके, तो हेल्थ इस वक्त बेहतरी की तरफ जा रही है। तो जी ये थे हमारे जो हैं वो सितारों की पोजीशन इस हफ्ते के वर्गोस की। जो है सिवाय कुछ जहाँ पे आपके लिए वार्निंग दी है, वहाँ पे केयरफुल ज़रूर हो जाइएगा। और जहाँ पे सितारा हमें कह रहा है कि खुल के खेलें, मतलब रिगार्डिंग इस हफ्ते में आपका करियर से रिलेटेड, आपका जॉब एरिया, आपका बिजनेस, आपके कोई भी ऐसे काम जिसमें पेपर वर्क इन्वॉल्व है, या कोई भी ऐसा काम जिसमें अदालती काम इन्वॉल्व है, इस वक्त सितारे वहाँ पे आपकी सपोर्ट में हैं। तो ये था हमारे जोन बी का दूसरा सितारा। अब हम चलते हैं अपने अगले सितारे की तरफ, और वो है लिब्रा, यानी कि बुर्ज मीज़ान। जिनको नहीं पता उनकी तारीख़ पैदाइश क्या है, लेकिन जिनका नाम आर या टी से शुरू होता है, वो भी इस सितारे से अपने लिए गाइडलाइन ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि लिब्रा का ये हफ्ता कैसा रहेगा, आपके डेट्स और दिनों के ऊपर सबसे पहले बात करेंगे। शुक्र है जी, जब आसानी हो तो मुझे भी आसानी लगती है बताने में। 15 नवंबर से लेके 22 नवंबर तक घर में भी हालात ठीक नज़र आते हैं, अज़दवाजी ज़िंदगी में भी लिब्रा सुकून नज़र आता है, और आपके जो है कारोबारी अगर कोई रिलेशनशिप है तो उसमें भी चीज़ें आपके ऐन मुताबिक नज़र आती हैं। अगली डेट आती है 18 और 19, इसमें दुआओं की साथ भी है। और इसमें जो दूसरी चीज़ है कि जो है कोशिश कीजिएगा कि अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि पैसे आने की इंडिकेशन हो रही है, तो मेरा आपको ये मशवरा होगा कि इस वक्त में जो है पैसे को जो है वो ज़िंदगी में आने दें, ताकि जो है आपके खाना माल में जो है सितारों की मौजूदगी जो है इस वक्त कोई बेहतर रास्ते बनाए। जो है अगर कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है कि जहाँ पैसे को रोलिंग पे डाला जा सकता है, तो इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कीजिएगा। या कोई ऐसा जहाँ से रिकवरी होनी है, तो इस वक्त 100% रिकवरी के लिए सितारा आपके लिए पुरुमीद है, रोशन है। और आप भी उसी तरह कोशिश को कीजिए, प्रोसीड कीजिए रिकवरी की तरफ। और अगर कोई कहीं से लोन लेना है या लोन देना है, तो भी सितारा कंपैटिबल चल रहा है, आप कर सकते हैं। और इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह मेरा ऐसे करे जैसे यहाँ ख़बर नज़र आ रही है कि आपके माली हालात में ग्रोथ का सितारा बना हुआ है, ऐसा ही हो जैसा यहाँ पे मैं देख रही हूँ। उसके बाद हम आगे चलते हैं जी। 20th नवंबर, 21st नवंबर एंड 22 नवंबर, ये भी आपकी बिल्कुल ठीक है। अगर आपने लिब्रा कोई अहम काम करना है जिसमें पेपर वर्क इन्वॉल्व है, कोई दफ्तर जाना है, किसी पासपोर्ट के दफ्तर जाना है, कोई अहम ऐसा काम करना है, तो इंशाल्लाह उसमें आसानी होगी। जब वक्त अच्छा होता है तो काम में भी आसानी होती है इंसान के। फिर अगर आपने ऐसा कोई भी काम करना है जिसमें जो है वो कोई इंटरनेशनल ट्रैवल करना है, या आपने कोई ऐसा इम्पोर्टेंट जिसमें वीज़ा अप्लाई करना है, उसमें भी टाइम जो है वो आपके मुवाफिक नज़र आता है। जो लिब्रा स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये डेट्स बड़ी मुवाफिक हैं, कंपैटिबल हैं, और आपकी फेवर में इस वक्त चल रही हैं। खाना माल में सितारे फेवर में चल रहे हैं। सिर्फ जो आपकी इन लॉज के जो रिलेशनशिप होते हैं, या आपके फैमिली, आपका ददेहाल, आपका ननिहाल, वो रिश्ते
وہاں پہ آپ کو ذرا سا کیئرفل رہنا ہے. لیکن آپ کا جو ہوم لینڈ ہے لبرا، جس میں آپ کا گھر آ جاتا ہے، آپ کے جو امیڈیٹ رشتے ہوتے ہیں، آپ کے سبلنگز، آپ کے پیرنٹس، وہاں پہ ستارہ جو ہے وہ آپ کی سپورٹ میں ہے. آگے ہم چلتے ہیں تو رومانس میں بھی ستارہ بہت اچھا ہے. نیا رومانس ایسا کلک ہو سکتا ہے جو کہ فائنلی آپ کا سول میٹ بن سکتا ہے. یا وہ لوگ جن کو بچے کی خواہش ہے، بچے دنیا میں آنے ہیں، یا جو بچے موجود ہیں، ان معاملات کے لیے بھی ستارہ سپورٹیو ہے. اور جن لوگوں کے اس وقت اولاد پیدا ہوگی، یعنی ٹل دی اینڈ آف ڈسمبر، تو وہ بخت آور اولاد ہوگی. مطلب اولاد ان کے لیے گڈ لک ہوگی میرے رب کے حکم سے. اور جو ہے اللہ کرے، اور ہو سکتا ہے اولاد نرینہ کی خوشی اللہ پاک آپ کو دے اس وقت میں. پھر وہ لوگ جو کسی قسم کی ایکسٹرا ایکٹیویٹیز میں ہیں، سپورٹس میں ہیں، کسی سنگنگ میں ہیں، کوئی ایسا کام ان سے ہو جائے گا، قسمت ان کا ساتھ دے گی. اور اس سے کیا فائدہ ہوگا کہ شہرت ان کو راتوں رات جیسے کبھی کسی کو مل جاتی ہے. تو یہ بھی کچھ اسی طرح کی سچویشن بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور جو ہے اس کے علاوہ وہ لبرا جو اسٹوڈنٹس ہیں، ان کے لیے کوئی بہتر ڈائریکشن بنے گی بیفور انشاءاللہ اینڈ آف جنوری 2022. ستارہ سپورٹ کرے گا اور کسی بہتر ٹریک پہ ڈال دے گا. وہ لبرا جو کوئی اہم ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے سپورٹ میں ستارہ جائے گا. وہ جو لوگ وہ لبرا جو چاہتے ہیں کہ کہیں ایک اسٹیٹ سے دوسری اسٹیٹ جائیں، یا ایک ملک سے دوسرے ملک جائیں، تو ان کے لیے بھی ستارہ ان کی فیور میں ہے. پھر وہ لبرا جن کے کوئی لیگل کام پینڈنگ تھے، ان کے لیے، یا کوئی لیگل بیٹل کے اندر ہے، ان کے لیے بھی ستارہ سپورٹ کرے گا. اور عدالتی کام ہو یا کوئی دفتری کام ہو، وہ اس وقت ان کی سپورٹ میں جاتا ہوا نظر آتا ہے. تو ان سارے کاموں کے لیے جت جائیے، جو ہے جتنے میں نے آپ کو گنوائے ہیں لبرا، کیونکہ ان میں مجھے آپ کی ایک الٹیمیٹ سکسیس ملتی ہوئی آپ کے لیے نظر آتی ہے. تو یہ تھا جی ہمارے لبرا کا اس ہفتے کا ستاروں کا حال. اب ہم چلتے ہیں زون بی کا. آخری ستارہ جو ہے وہ ہے اسکارپیو، یعنی کہ برج عقرب. جن کو نہیں پتا ان کی تاریخ پیدائش کیا ہے، لیکن جن کا نام انگلش میں این سے اور اردو میں نون سے جن کا نام شروع ہوتا ہے، وہ بھی اس ستارے سے اپنے لیے گائیڈ لائن لے سکتے ہیں. تو سب سے پہلے ہم دیکھیں گے کہ آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا. تاریخوں کے اوپر اور ڈیٹس کے اوپر بات کریں گے. 15th 16th اینڈ 17th اپنی طبیعت کا خاص خیال رکھیے گا. اسکارپینس تھوڑے سے لتھارجک نظر آتے ہیں یا تھوڑے ڈاؤن نظر آتے ہیں، تو یہ اپنا خاص خیال رکھیے گا ان 3 تاریخوں میں. تاکہ یا اگر نوکری میں کوئی پریشر نظر آ رہا ہے، جاب پریشر اگر نظر آ رہا ہے، تو اس میں بھی اپنے آپ کو ذرا کیئرفل رہیے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو جاب پریشر تھوڑا سا مینیج کرنا پڑے. اس کے علاوہ جو ہے جو میں صحت کا خاص خیال رکھیے گا. اگر کوئی ملازمین کا کوئی سٹریس آتا ہے تو 3 دنوں میں مینج کیجیے گا بڑے تحمل کے ساتھ. اپنے آس پاس کے لوگوں کے ساتھ ذرا سا ڈپلومیسی کے ساتھ چلیے گا، تاکہ کسی قسم کا پرابلم بھی جو ہے وہ آپ کا دل خراب نہ کرے یا آپ کو پریشان نہ کرے. تو دھیان رکھیے گا اپنا. پھر ہم آگے چلتے ہیں جی خانہ مال میں. کوئی بات نہیں، اگر میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا اسکارپینس اور جیمنائز کو، کہ اگر اس وقت میں ہمارے پاس سیونگز نہیں ہو پا رہی اور ہمیں خرچنے کے لیے پیسے آ رہے ہیں، تو اس میں بھی ہمیں اپنے رب کا شکر گزار ہونا چاہیے. کیونکہ اس وقت کے جو ستاروں کی پوزیشن تھی وہ اتنی اچھی کوئی نہیں تھی. تو اس وقت اللہ تعالیٰ اگر اتنا بھی ہم پہ کرم کر رہے ہیں تو یہ بھی بہت بڑی رب کی عنایت ہے. اچھے برے وقت سبھی گزر جاتے ہیں. یہ شکر کیجئے کہ آپ کو کسی سے مانگنا نہیں پڑا اس پورے عرصے میں. یہ 18 مہینوں کا ایک ٹائم تھا اسکارپینس، اور یہ مڈ جنوری سے ختم ہو جائے گا. یہ 18 منتھس کا ایک ٹائم تھا. اگر آپ پیچھے جائیں تو یہ مئی 2020 سے شروع ہو گیا تھا. آپ کب شکار ہوئے یہ آپ جانتے ہیں، اور اگر نہیں ہوئے تو اس بات پہ 2 نفل شکرانے کے پڑیے گا کہ یہ وقت آپ نے گزار لیا ہے. اور اس کے علاوہ جی جو ہے وہ اسکارپینز جو نئے ازدواجی بندھن میں بندھنے جا رہے ہیں،
उनका टाइम बहुत अच्छा है और नए अच्छे सोलमेट जीवन साथी मिलेंगे। वो जो ऑलरेडी मैरिड हैं, इस वक्त जीवन साथी का फुल ताउन, प्यार, मोहब्बत, केयर आपको मिलनी चाहिए। आपके पुराने रिश्ते को भी नई गार्निशिंग के साथ नया तड़का लगना चाहिए। इसी तरह जब मैं आगे आती हूँ तो जो स्कॉर्पियंस जो कोई नए बिजनेस अलाइंसेस करने जा रहे हैं, बहुत मुबारक टाइम है। इंशाल्लाह चीज़ें आपको लगेगा जैसे आपके मुताबिक हो रही हैं। आपको अपने अंदर एक अच्छा प्यारा सा कॉन्फिडेंस आता हुआ आपके नज़र आता है, जो कि एक नई एनर्जी देगा और आप बड़े जारहाना स्टाइल से कम बैक कर रहे हैं अपनी जो है वो, चाहे आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी है या आपकी कारोबारी ज़िंदगी है। इस वक्त हमें आप लीड करते हुए नज़र आते हैं स्कॉर्पियंस। वो जो है स्कॉर्पियंस जो कि शॉर्ट ट्रेवल करना चाहते हैं, सिटी टू सिटी टाइम फेवरेबल है रिश्ते निभाने के लिए, चाहे वो आपके ददेहाल, ननिहाल, आपका ससुराल, आपकी इमीडिएट फैमिली, आपके माँ बाप, आपके बहन भाई, बेस्ट टाइम है रिश्तों को जोड़ने के लिए। तो इस वक्त जो नाराज़ है उसको मना लीजिए, क्योंकि ये टाइम जो है वो आपको सपोर्ट करेगा आपके रिश्तों के निभाने में इंशाल्लाह, और आप वहाँ पे एक बेहतर हालत में हमें नज़र आते हैं। वो स्कॉर्पियंस जो घर बदलना चाहते हैं या घर बनाना चाहते हैं, उनके लिए भी टाइम मुबारक है, क्योंकि इस वक्त की जो मूव है वो बेहतर फ़ैसला करेगी घर बदलने के लिए भी, घर बनाने के लिए भी, और घर को सजाने के लिए भी। तो घर की खुशी, घर वालों की खुशी, रिश्तों की खुशी मेरा रब करे स्कॉर्पियंस, जैसी मुझे आसमान से रोशनियाँ नज़र आ रही हैं, मेरा रब करे कि जगमग जगमग आपकी ज़िंदगियों में भी ऐसी ही ब्लिंक करती हुई रोशनियाँ हमें नज़र आ जाएं। तो जी ये था इस हफ्ते के सितारों का हाल, सिवाय जो अलार्मिंग डेट थी 15th, 16th और 17th की जो तारीखें मैंने आपको बताया, पीछे रिवाइंड करके देखिएगा। यहाँ पे सेहत का ख्याल रखना है, नौकरी का प्रेशर आसपास से बनी बनाई रखनी है, ये यहाँ तक कि मातहत स्टाफ के ऊपर भी नज़र रखनी है और उन्हें पता भी ना चले, इस तरह नज़र रखनी है। और 20, 21 और 22, 20th नवंबर, 21st नवंबर एंड 22nd नवंबर कोई बड़ा ख़र्चा नहीं करना। आपने कोई बड़ा ख़र्चा इन दिनों में नहीं करना। चुपचाप घर में बैठ जाइए और जैसे ही 22nd नवंबर गुजरेगी फिर ख़र्चा कीजिएगा, ताकि वो वर्थ भी कर रहा होगा और आपको बाद में पछतावा भी नहीं होगा। या किसी के ऊपर भी पैसों के मामले में एतबार नहीं करना, या पैसे के मामले में केयरफुल रहना है, ताकि किसी का भी हाथ लगने से आपको कोई नुकसान ना पहुंचे, कोई आपको माली नुकसान पहुंचाने की कोशिश ना करे। तो अपनी गाड़ियों को भी सेफली पार्क कीजिए और अपनी सवारियों का भी ध्यान रखिए, माल का भी नज़र रखिए, माल पे भी, और फजूल खर्ची से भी इज्तनाब कीजिएगा। तो ये था जी इस हफ्ते के जोन बी के 4 सितारों का हाल। स्कॉर्पियंस होपफुली आप इसको रिवाइंड करके भी सुन लीजिएगा, जो डेट्स आपको मेंशन किए। मैंने तो इसे पूरे खानों को ढूंढ ढूंढ के बताया, लेकिन इसके बावजूद भी अगर कोई तिश्नगी या कमी रह जाए, आप सर आँखों पे हैं और आप हमें अपनी राय से नवाज सकते हैं। कोशिश किया कीजिए, हमें अपना फीडबैक दिया कीजिए, क्योंकि मैं यकीन करें बहुत ज़्यादा ईमानदारी से आपको सारी तफसीलात फराहम करती हूँ, बहुत ज़्यादा ऑनेस्टी के साथ, मेरी बड़ी जान लगती है। तो अगर आपको फिर भी कुछ शिकायत होगी तो मुझे तकलीफ़ तो होगी, लेकिन फिर भी क्योंकि आप मेरे लिए मेरी लाइफ लाइन है, उस शिकायत को रफ़ा दफ़ा करना मेरा काम है, मेरा फ़र्ज़ है कि मैं अपने सुनने वालों को, अपने पास आने वालों को कंप्लीट सेटिस्फाई कर सकूं, ताकि जब तक उनकी रीडिंग कंप्लीट नहीं होती मैं ना फ़ोन बंद करती हूँ, ना मैं किसी क्लाइंट को कहती हूँ कि जी नाउ गुड बाय। और जो है मैं आपकी तसल्ली मेरा पहला फ़र्ज़ है। अल्लाह ने इस काम में डाल दिया है और अल्लाह करे कि मैं अपने फ़राइज़ को ईमानदारी से निभा सकूं, कोशिश मैं पूरी करती हूँ। तो इंशाल्लाह छोटी सी ब्रेक के बाद मिलते हैं अगले 4 सितारों से। हमारे साथ रहिएगा, जाना कहीं नहीं है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।